Please subscribe to the Natural Health official YouTube channel and hit on bell icon for daily updates. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका मेज़बान होम्यो डॉक्टर प्रोफेसर इरफान पाशा। नाजरीन, सुकून वो दौलत है जो आज के दौर में नहीं मिलती है और इसको ढूंढने के लिए हम लोग कहां कहां नहीं जाते हैं। कभी डॉक्टर के पास, कभी हकीम के पास, कभी दम करवाने, कभी कहीं। मगर अफसोस कि हम इन आर्जी सहारों के जरिए चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमारे सुकून की दौलत हमारे अपने हाथ में होती है। हम जब डॉक्टरों के पास सुकून की अद्वियात लेने जाते हैं तो वो ढेरों पैसे भी हमसे ले लेते हैं और उसके बाद हमें आर्जी सुकून के अलावा कुछ नहीं दे सकते। डॉक्टर्स सुकून की अद्वियात जैसे कि लेक्सोटनल, लेक्सिलियम, 81 वगैरह इस तरह की अद्वियात आपको देते हैं और उस अद्वियात के खाने के बाद आप कुछ देर के लिए सुकून महसूस करते हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि ये अद्वियात खाने के बाद आपके दिमाग के होने वाले जो काम हैं उसमें थोड़ी देर के लिए रुकावट पैदा कर देती है, जिसकी वजह से आपका दिमाग खामखा सुकून महसूस करता है और आपको लगता है कि आप सुकून हासिल कर रहे हैं। लेकिन ये याद रखें कि जब इन अद्वियात को आप छोड़ देते हैं तो तबीयत में बेचैनी और मुस्तकिल तौर पर आप बेचैन और बेसुकून रहते हैं। इन अद्वियात के मुज़िर असरात क्या हैं? आइए पहले उनकी तरफ चलते हैं। इन अद्वियात के मुज़िर असरात यानी साइड इफेक्ट्स जैसे कि थकावट का रहना, और नाज़रीन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जो मुस्तकिल इन अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं उनको अपने जिस्म के अज़ा पर काबू नहीं रहता। कभी हाथ पांव में लर्जिश पैदा हो जाती है, कभी ऐसा भी होगा कि आपको लोग कुछ मिलेंगे जिनको अपने चेहरे के जो मसल्स हैं उनके ऊपर कंट्रोल नहीं रहता। कभी वो अजीब तरह से यहाँ से गाल हिलता हुआ नजर आएगा उनको, कभी होंठ अजब तरह से हरकत करते हुए दिखाई देंगे उनको। वो चाहकर भी अपने चेहरे की हरकत को रोक नहीं सकते। ये वो साइड इफेक्ट्स हैं जो इन सुकून आवर अद्वियात की वजह से पैदा होते हैं। इसी तरह मुंह का खुश्क रहना, भूख ना लगना, कब्ज हो जाना, ये इसके बड़े मुज़िर साइड इफेक्ट्स हैं। भूख ना लगने की बहुत बड़ी वजह यह होती है कि जब हम सुकून आवर अद्वियात इस्तेमाल करते हैं तो सुकून आवर अद्वियात इस्तेमाल करने की वजह से आपको ये मालूम होना चाहिए कि हमारा जो मेटाबॉलिज्म है वो स्लो डाउन हो जाता है, और जब मेटाबॉलिज्म स्लो डाउन होता है तो भूख भी नहीं लगती और जो मैदे में ग़िज़ा मौजूद है उसको हजम करने में जिस्म को देर लगती है, जिसकी वजह से कब्ज़ हो जाती है। इन अद्वियात के ज्यादा इस्तेमाल करने की वजह से दिमाग में खलल पैदा हो जाता है। बाज़ दफ़ा इंसान कुछ ऐसी हरकतें करता है या ऐसे लफ्ज़ मुंह से निकल जाते हैं जिसके बोलने पर उसे कुदरत नहीं होती, वो अपने आप को रोक नहीं सकता। ये बहुत बड़ा मुज़िर असर है इन अद्वियात के इस्तेमाल करने का। लिहाजा आपसे ये गुजारिश है कि आप इन अद्वियात का इस्तेमाल कतन ना करें। खास तौर पर जो बच्चे हैं उन्हें तो ये अद्वियात कभी भी इस्तेमाल ना करवाएं, और लैक्टेशन के अमल से गुजरने वाली खवातीन इसको इस्तेमाल ना करें। प्रेगनेंसी के शुरू के जो 3 महीने खास तौर पर एहतियात करनी चाहिए, ऐसी अद्वियात से कतन गुरेज करें जो बहुत ज्यादा नुकसान दे सकती हैं ऐसी खवातीन को। आइए नाज़रीन, इन अद्वियात के इस्तेमाल को छोड़ने के बाद अगर आपको सुकून नहीं मिलता है तो फिर सुकून हासिल करने के वो फितरी और कुदरती तरीके कौन से हो सकते हैं, यानी नेचुरल हेल्थ ऑफिशियल में हम आपको बताएंगे वो नेचुरल वेज कि जिनके जरिए से आप सुकून हासिल कर सकते हैं। सुकून ना आने की जो वजूहात हैं उन वजूहात को दूर कीजिए। सुकून ना आना और बेचैन रहना, इसकी वजूहात एक इंसान सबसे ज्यादा खुद जानता है। अगर आपके दफ्तर में कोई मसला है, आपकी स्टडीज में कोई प्रॉब्लम है, घर में रिश्तों में कोई ऐसा मसला को खलल वाक़ हो गया है जो आपको डिस्टर्ब कर रहा है, तो उस मसले को हल कीजिए, ना कि आप अद्वियात का इस्तेमाल शुरू कर दें। यानी आप अपने डिप्रेशन को खत्म करने की कोशिश कीजिए। डिप्रेशन खत्म करने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि आप जब रात को सोने लगें तो अपने जहन को खाली करके सोएं। नाज़रीन, मैं आपको छोटी सी चीज बताता हूँ। छोटी सी चीज ये है कि ये देखिए, ये मेरे हाथ में एक पेन है। अगर मैं इस पेन को पकड़ लेता हूं, मैं आपसे कहता हूं, अगर आप मुझे ये कहें कि इस पेन को मैं 10 मिनट तक यूं पकड़े रखूं तो बहुत आसान है, मैं इसे पकड़ सकता हूं। लेकिन अगर मैं इसको सुबह से लेकर रात तक यूं ही पकड़े रखूं तो आप देखेंगे कि मेरा बाजू शल हो जाएगा
ہو سکتا ہے مجھے اپنے بازو کی بعد میں فزیو تھراپی کروانی پڑے، مجھے اس کی مالش کرنی پڑے۔ یہ کیوں ہوا؟ اس لیے کہ یہ وزن میں زیادہ نہیں ہے، مگر میں نے اس کو زیادہ دیر تک اٹھایا ہے، اس لیے میرا بازو درد ہوگا۔ اسی طرح سے ہم جو روزمرہ ڈپریشن، ٹینشنز اور ارد گرد کے جو مسائل ہیں انہیں اپنے دماغ پر سوار کر لیتے ہیں اور صبح سے لے کے رات تک انہیں اپنے ساتھ ساتھ لیے پھرتے ہیں۔ آپ سوچیں یہ چھوٹے چھوٹے بوجھ جو ہمارے دماغ پر ہوتے ہیں یہ کس طرح ہمیں تھکا دیتے ہیں۔ اگر یہ چھوٹی سی پینسل میرے بازو کو تھکا سکتی ہے تو کیا خیال ہے جو ہمارے خیالات اور جو فکریں ہیں وہ ہمارے دماغ کو نہیں تھکائیں گی؟ یقیناً تھکائیں گی، اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ رات سونے سے پہلے فکروں کو اپنے پاس سے دور رکھ کر سوئیں۔ اسی طرح صبح جاتے ہوئے ہم بالکل خالی ذہن ہو کر گھر سے نکلیں اور اللہ سے یہ دعا کر کے نکلیں کہ آج کا دن ہمارا بہترین گزرے۔ جب بھی کھانا کھائیں تو کھانا بھوک رکھ کر کھائیں۔ اگر آپ کو 3 حصے بھوک لگی ہے تو کھانا 2 حصے کھائیے، اور اگر آپ برداشت کر سکتے ہیں تو 1 حصہ کھانا کھائیے۔ کھانے کے وقفے کم کر دیجئے، لیکن ایک ہی وقت میں زیادہ کھانا مت کھائیے۔ یہ آپ کی طبیعت میں بھاری پن پیدا کرنے کی بہت بڑی وجہ ہے کہ ہم ایک ہی وقت میں ڈھیر سارا کھانا کھا لیتے ہیں۔ اگر آپ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو صبح سویرے نہار منہ آپ 1 سیب اور 1 گلاس دودھ اگر آپ ایسے پی لیں، یا اگر آپ ان دونوں کا ملک شیک بنا لیں اور وہ پئیں، خالی پیٹ نہار منہ ملک شیک جو سیب کا ہے وہ پینے سے آپ کی طبیعت خوشگوار اور تازہ دم رہے گی سارا دن۔ اسی طرح کاجو جو کہ خشک میوہ جات میں آتا ہے، یہ بہت زبردست چیز ہے۔ یہ وٹامن بی گروپ کا بہترین نمائندہ ہے۔ کاجو سردیوں میں کھائیں تو بہت اچھا ہے، ایون کہ آپ گرمیوں میں بھی کاجو تھوڑی مقدار میں کھا سکتے ہیں، اور ضرور کھائیں۔ روزانہ 1 کھا لیں، 2 کھا لیں، جتنا آپ برداشت کر سکیں، کیونکہ یہ تھوڑا گرم ہوتا ہے، لیکن یہ آپ کی تھکاوٹ دور کرنے میں بہت بہترین چیز ہے۔ ناظرین، جب بھی کھانا کھائیں، کھانا کھانے کے بعد ہلکی واک کریں، ہلکی سی چہل قدمی کریں۔ چہل قدمی کیے بغیر کبھی بھی کھانا کھا کر مت لیٹیں، اس سے آپ کی طبیعت میں بوجھل پن پیدا ہوگا، آپ کو کانسٹیپیشن ہوگی، کھانے میں جو ہاضمہ ہے وہ آپ کا دیر سے ہوگا، آپ کو قبض کا شکایت ہوگی، قبض کی شکایت کی وجہ سے آپ کے دماغ پر زور پڑے گا، آپ کا سر درد رہے گا، آپ کا حافظہ کمزور ہوگا، اور یاد رکھیں کہ یہ ساری چیزیں مل کر آپ کو ڈپریشن میں لے جائیں گی۔ جب حافظہ کمزور ہوگا، آپ اچھا کام نہیں کر سکیں گے تو دفتر میں آپ کا باس ناراض ہوگا، اسکول میں آپ کے اساتذہ ناراض ہوں گے، اسی طرح گھر میں آپ کے بڑے اور آپ کے چھوٹے آپ سے خفا رہیں گے۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے۔ تو آپ سے میں گزارش کروں گا کہ براہ کرم سکون آور ادویات سے مکمل طور پر بچیں اور فطری اور قدرتی طریقے اختیار کریں کہ جس سے آپ اپنی پرسکون زندگی گزار سکیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور اس کے کامنٹ باکس میں اس ویڈیو پر اپنی رائے کا اظہار کیجئے۔ آپ کی رائے کی ہم قدر کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔